मुफ्ती साहब ने बताया कि शैतान हमें वुज़ू और नमाज में शक डालता है ताकि हम इबादत छोड़ दें, और यही फॉर्मूला वो हमारी पूरी ज़िंदगी में लगाता है। वो हमारा ध्यान हमारी असली मकसद यानी आखिरत से हटाकर दुनिया की ऐसी चीज़ों में लगा देता है जो शायद हमारे नसीब में पहले से लिखी जा चुकी हैं, पर हम उनके पीछे अपनी सेहत और सुकून सब बर्बाद कर देते हैं। तो कहा गिर जाते हैं फिर भी खड़े होते हैं। कहा हाँ, जो जिस्म गाफिल होगा उसकी सजा यही है कि वो दीवार से गिराया जाए। जो अपने मौला से गाफिल हो उसकी सजा यही है कि उसे गिराया जाए। ये अल्लाह वाले थे जो लम्हे भर के लिए गाफिल होते तो अपने जिस्मों को सजा दे देते थे। हज़रत सैयदना अबू बकर शिबली रहमतुल्लाह ताला अलैह, ये हमारे सिलसिले कादरिया के बड़े बुजुर्ग हैं। बहरे शिबली शेर हक दुनिया के कुत्तों से बचा, एक कारक अब्द वाहिद बेरिया के वास्ते। हम शजरा में पढ़ते हैं उनका नाम। हज़रत अबू बकर शिबली रहमतुल्लाह अलैह बगदाद शरीफ के बुज़ुर्ग हैं। सैयदना इमाम आज़म अबू हनीफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पड़ोस में दफन है। आप जब रात को ज़िक्र इलाही के लिए खड़े होते या इबादत के लिए खड़े होते, एक मरतबा ऐसा हुआ कि आपको झपकी आई, नींद आई। यहाँ तो लोग रात तो छोड़े जुम्मा में सोते हैं, बहुत सारे लोग तो जुम्मा में अपनी नींद कंप्लीट करके आते हैं। पता ही नहीं चला कि इमाम कब खड़ा हुआ, इकामत कब हुई, खुतबा तो पूरा नींद में चला गया। वल्लाहु आलम सोते हैं या फिर कश्फ करते हैं, मुराकबा करते हैं, चौथी मंजिल पर पहुँचते हैं। हम सब अपनी लाइफ में किसी न किसी चीज़ के पीछे भाग रहे हैं, पैसा, करियर, बैंक बैलेंस या घर। पर क्या कभी आपने रुक कर ये सोचा है कि जिस चीज़ के पीछे हम दिन रात एक कर रहे हैं, क्या सच में हमें उस चीज़ के लिए बनाया गया था, या फिर हम किसी बहुत बड़े जाल में फंसे हुए हैं। मैंने हाल ही में मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का एक बयान सुना। एक नमाज का एक वज़ू का है। वैसे तो उन्होंने नमाज और वज़ू में होने वाले शक यानी वसवसों पर बात शुरू की थी, लेकिन उनका एक जुमला मेरे दिल को छू गया। ये जुमला आपको जब आप वीडियो सुनेंगे तब आपको समझ आएगा। और उनके बयान में जितनी बातें हैं वो सुनने में आम तो लगती हैं, लेकिन इसकी गहराई उतनी ही ज़्यादा है। आज इस वीडियो में हम ऐसे ही बहुत सारे पॉइंट को डिकोड करेंगे और देखेंगे कि कैसे हम सब जाने अनजाने में रोज़ इस डाइवर्जन का शिकार हो रहे हैं। चलिए बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब मसला जो मैं बता रहा था वो ये है, दो मसले मैं बताता हूँ, एक नमाज का एक वज़ू का है। अक्सर लोगों की ये शिकायत भी मेरे पास आती है, इस्तिंजा करके आए, पेशाब करके बाहर आए, वज़ू करने के लिए बैठे तो ऐसा लग रहा है कि कतरा टपक रहा है या पेशाब का कतरा फिर से निकल गया। ऐसे कई लोगों को होता है। फिर गए वो, फिर धो कर के आए, फिर लगा कि नहीं पेशाब का कतरा निकल रहा है। ये इत्मीनान नहीं होता कुछ लोगों को। हालांकि इस्तिंजा करें आप, पूरा उसमें इस्तिबरा है, यानी खांस करके हो या उठ करके बैठ करके पैर को मोड़ के किसी भी तरह से आखिरी कतरा निकाल दें, ये ठीक है। लेकिन उसके बाद आप वज़ू करने के लिए आए तब ये वसवसा आ रहा है, पेशाब का कतरा निकला, पेशाब का कतरा निकला। अब क्या हुक्म क्या है आपके लिए? एक नंबर 1 ये वज़ू का मसला, इसका भी हुक्म मैं बताऊँ। दूसरा मसला सुन ले, नमाज 4 रकात ज़ोहर की पढ़ने के लिए खड़े थे या 4 रकात असर या ईशा की, सही 2 रकात पढ़े, तीसरी रकात में खड़े हुए थे। अब शक होने लगा कि दूसरी है कि तीसरी है। तीसरी में खड़े थे, ये शक होने लगा ये चौथी होगी कि तीसरी होगी। ऐसा होता है बहुत सारे लोग। नमाज का एक मसला ये है। आप वज़ू का है, दोनों का हुक्म क्या है इससे मैं आपको अपनी ज़िंदगी के मुतालिक बताऊंगा। पहला वाला जो मसला है पेशाब के कतरे का, पहली मर्तबा ऐसा कभी हुआ है तो जाओ धुल लो। एक बार ऐसा हुआ कि पेशाब का कतरा टपका है या लग रहा है, जाओ धुल के आ जाओ। फिर एक मर्तबा ऐसा हुआ है कि वज़ू करने बैठा हूँ, ऐसा लगा कि पेशाब का कतरा टपक गया, जाओ धुल के आओ और उतना हिस्सा जहाँ कपड़े में लगा उसको भी धुल लो। तीसरी मर्तबा भी ऐसा हुआ है, धुल लो। अब उसके बाद शरीयत कहती है अब नहीं जाना इसके बाद। अब वज़ू के लिए अगर बैठोगे तुम्हें लग रहा है कि पेशाब के कतरे टपक रहे हैं, टपकने दो। तुम पानी ले लो एक चुल्लू में और उस जगह पर छिड़क दो पानी, पानी वहाँ पर उस कपड़े के ऊपर छिड़क दो। क्यों?
اس لیے کہ کہا گیا ہے کہ بعد میں اگر تمہیں وسوسہ بھی آنے لگے تو یوں سمجھ لو یہ پیشاب کا قطرہ نہیں بلکہ میرا چھڑکا ہوا پانی ہے، میرا چھڑکا ہوا پانی۔ اچھا ایسا کیوں کرایا گیا؟ شک تو ہو رہا ہے۔ سنیں فقہائے کرام نے فرمایا اے بندے تجھے عبادت اللہ کی کرنی ہے۔ کس کی کرنی ہے؟ اللہ کو راضی کرنا ہے۔ اور یہ جو وسوسے آ رہے ہیں تجھے یہ شیطان کے ہیں۔ اگر تو بار بار اٹھ کر کے دھونے کے لیے چلا جائے گا تو بات یہ ہوگی کہ تو شیطان کی پیروی کر رہا ہے اللہ کو چھوڑ کر کے۔ یہاں شریعت نے یہاں تک کہا کہ شیطان کی پیروی ہو جائے گی اگر کثرت سے تو کرنے لگ گیا۔ جب شیطان وسوسہ ڈالا اٹھ گئے، جب شیطان شک ڈالا پھر اٹھ گئے۔ بار بار اگر خیال آ رہا ہے تو اس پر عمل کرنا جائز نہیں۔ پانی چھڑک لو اور کہو میں شیطان کی پیروی نہیں کروں گا، میرے مولا کی عبادت کروں گا۔ دوسرا مسئلہ نماز کا کہ جس میں اگر 3 میں 4 میں شک ہو، ایک بار ہو گیا تو چلو دوہرا لو، 2 بار ہو گیا تو چلو ٹھیک ہے، جتنا یقین ہے اس کے آگے کی رکعتیں پڑھ لو۔ اب اگر بار بار ایسا شک ہوتا ہے تو فرمایا گیا اپنی نماز ویسی ہی کمپلیٹ کرو، اس لیے کہ یہ شیطان تمہیں وسوسے ڈال رہا ہے۔ اگر تم اس کے وسوسوں کی طرف جاؤ گے تو یہاں ہوگا یہ کہ تم شیطان کی پیروی میں لگ گئے۔ حقیقت میں نماز تو رحمان کی عبادت ہے۔ آپ سمجھ رہے ہیں؟ یہ 2 مسئلوں سے میں تمہیں بتاؤں گا میرے عزیزو، پوری زندگی بھر شیطان اسی طرح سے کرتا ہے، تمہیں اپنے اصلی مقصد سے ڈائیورٹ کر کے کسی عام فضول چیز میں لگا دیتا ہے، فضول چیز میں لگا دیتا ہے۔ اسی لیے اب جیسے کسی نے اپنے پورے گھر کی فکر میں، اپنی جائیداد کی فکر میں پوری زندگی ختم کر دی، اسے معلوم ہی نہیں کتنے دن رہنے والا تھا، کتنی عمارتیں بنا رہا ہے، کتنی چھتیں قائم کرے گا۔ اے بندے تیری زندگی لمبی سے لمبی جاتی تو 70-80 سال کی، تو بنا ہی رہا ہے 30-40 سال کی عمر میں، بچے ہیں تیرے پاس 25-30 سال، ان 25-30 سالوں کے لیے تو نے اپنی پوری زندگی جھونک دی، صحت و طبیعت سب برباد کر ڈالی۔ لیکن جہاں 100 سال سونا ہے کہ 200 سال کہ 500 سال کہ 1000 سال، ہمیں معلوم نہیں قبرستان میں کتنا سونا ہے، وہاں کے لیے بندہ ایک رات کی بھی عبادت کرنے کو تیار نہیں، ایک تسبیح گھمانے کو بھی تیار نہیں، وہاں کی عمارت تیار کرنے کو بندہ تیار نہیں۔ یہ شیطان ڈائیورٹ کر چکا ہے تمہیں، تمہاری اصلی منزل تو وہ تھی، تمہیں لگا دیا کسی اور کام میں، تمہیں لگا دیا کسی اور کام میں۔ عزیزان گرامی، اسی لیے تو شاعر نے کہا تھا آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، سامان 100 برس کا ہے پل کی خبر نہیں، 100 برس کے پلان ہے پل کی خبر نہیں۔ تو شیطان اس طرح سے جو ہر زندگی میں ڈائیورٹ کرتا ہے۔ سو گائز یہ تھا میرا ریئیکشن بیان سننے کے بعد۔ سچ بتاؤ تو ایک پل کے لیے میں خاموش ہو گئی۔ مفتی صاحب نے جو وہ بادشاہ اور 6 فٹ زمین والی کہانی سنائی نا، وہ بالکل آج کے انسان کی ریئلٹی ہے۔ ہم دن رات ڈھونڈ رہے ہیں، زمینیں گھیر رہے ہیں، گھر بنانے کے خواب دیکھ رہے ہیں، پیسہ بچا رہے ہیں، یہ سوچے بنا کہ پتہ نہیں اگلی سانس آئے گی بھی یا نہیں، اور اینڈ میں ہمارے حصے میں کیا آتا ہے؟ صرف وہی 6 فٹ کی قبر۔ دوستو شیطان کا سب سے بڑا وار یہی ہے کہ وہ ہمیں بزی رکھتا ہے پر ان چیزوں میں جن کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ عبادت کے لیے ہمارے پاس 5 منٹ نہیں ہوتے پر سوشل میڈیا اسکرول کرنے کے لیے گھنٹوں ہوتے ہیں۔ یہ ویڈیو صرف ایک ریئیکشن نہیں ہے، میرے لیے بھی اور آپ سب کے لیے ایک ویک اپ کال ہے۔ ہمیں اس ڈائیورژن سے بچنا چاہیے اور اپنی اصلی منزل کو پہچاننا ہوگا۔ تو یہ تھی میرے دل کو چھوئی باتیں۔ آپ کو اس بیان میں کون سا ایسا حصہ تھا جو دل کو چھوا؟ مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ ملتی ہوں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔